अस्सलाम वालेकुम, चरिंदों परिंद के एक नए एपिसोड के साथ। क्या हाल चाल है? मैं हूं अदील अहमद। सब खैरियत से हैं? आप लोग ठीक ठाक हैं? रोज़मर्रा के रूटीन्स वगैरह चल रहे हैं चीज़ें। अभी तक जो है नीडो को और मिली को बांधा नहीं है, लेकिन आज मैं सोच रहा हूँ बांध दूँ, क्योंकि वो लोग हर तरफ बहुत गंदगी कर रहे हैं, तो उनको बांध दूँगा। मैं अभी जो है क्यारी में अपने पौधे सही कर रहा था, तो जो है कल भी बल्कि इनफैक्ट जब मैं आया था पौधे, तो क्यारी में बहुत बड़ा सुराख हुआ था। तो मैंने कहा यार पता नहीं किस चीज़ का मैंने सुराख भर दिया था, तो वापस मैंने कहा किसी ने खोदा है क्या है। तो आज अभी भी मैं जब क्यारी में पानी डालने लगा तो उस सुराख से एक चूहा बड़ा सा निकल के जो है उधर ही घूम रहा है अभी भी। तो जो है मैं खान को बुलाता हूँ ज़रा सा इसको मारें, और फिर ज़रा सी आज सफाई करनी है। पूरे जो नीडो ने और मिली ने गंदगी फैलाई है, उसकी ज़रा सफाई सुथराई भी करूँ आज इंशाअल्लाह ताला, और आपको दिखाता हूँ बाकी चीज़ें। वो देखें कॉर्नर पे जो है ना, बिल्कुल कॉर्नर पे आपको नज़र आ रहा है, सुराख बहुत गहरा था। सुराख जो है मैंने बंद कर दिया, और अभी जैसे किया है तो उसके अंदर से चूहा निकल के उधर गया है। अभी इसके अंदर या तो है या वापस सुराख के अंदर चला गया है वो। बाकी इन सबको जो है खाना पीना दिया हुआ है। अभी गंदगी देख रहे हैं कितनी ज़्यादा इन्होंने फैलाई हुई है। अभी सब सफाई सुथराई करनी है अभी मुझे। मैं सफाई कर ही रहा था, लेकिन ये चूहे का मसला आ गया ज़रा सा, तो अभी इंशाल्लाह थोड़ी देर में इनको सफाई सुथराई करता हूँ सारी। वो खान आए हैं देखने के लिए, वो अभी उसी क्यारी के अंदर है। वो या तो इधर है इस पौधे के अंदर, देखो, हाँ इधर आए हो, वो रहा। अभी नीचे ना चला जाए। शिट, किधर गया? तो गीजर के अंदर है। ये देखें सुराख इतना बड़ा किया हुआ था यहाँ पे इसके अंदर, और अभी छुपा हुआ था। जी अभी आए हैं दोपहर। अभी मैंने इनको दोबारा से अंदर बंद किया है, क्योंकि सफाई तो हो गई सारी। ये आप देख रहे हैं सफाई सुथराई, लेकिन ये अभी खुले हुए तो हर तरफ गंदगियाँ फैला रहे हैं फिर से दोबारा से। तो अभी इनको मैं अंदर बांधूंगा रस्सी से, ताकि बन जाए सुकून में एक तरफ हो जाए, क्योंकि बड़ा सफाई हो जाए, ताकि वरना फिर गंदगी फैलाएंगे तो बड़ा मसला होगा। जी खान के बच्चे को बेटा है उसका, बुलाया उसको कि ज़रा सा आओ और ये इनको फ़िलहाल बांधे, तो मैं इनको खाना वाना दूँ। रस्सी पड़ी हुई है, इसकी रस्सी गायब है। रस्सी बांधे ज़रा सा, ये लोग एक जगह बन जाए, ताकि क्योंकि ये सारा गंदगी फैला रहे हैं फिर दोबारा से। आ गया हुआ यार, मजीद इधर आना बेटा। इन दोनों को जो है ना, दोनों को इनको वहाँ बांध दो। रस्सी एक की ये पड़ी भी सही, और दूसरे की रस्सी भी ढूंढते हैं अभी कहीं। दोनों इसको बांध दो वहाँ ले जाते, इधर से जाओ। वो मैंने एक सुराख तो वहाँ का तो बंद कर दिया ज़ाहिर है, लेकिन ये अभी देखें दोबारा एक सुराख ये हुआ है। अब पता नहीं इसके अंदर है नहीं है, क्या करूँ इसका। इसको भी उधर ही बांध दो उस तरफ करके, फिर मैं इनको खाना वाना दूँ। हैं अब्दुल मजीद भाई, ये हसीब जो है हमारे खान, उनका बेटा है। ये गांव से आया हुआ है अभी, उर्दू नहीं आती इसको ज़्यादा। लेकिन माशाल्लाह बहुत प्यारा बच्चा है। ये देखें अभी दोनों को बांध दिया है बिल्कुल पक्का करके, अभी बन गए अब सुकून। अब इनको खाना पीना देता हूँ, ताकि गंदगी, अभी ये देख रहे हैं सब जगह फिर गंदगी की हुई। अभी झाड़ू वाड़ू देता हूँ, सफाई सुथराई करता हूँ मैं ज़रा। प्याला अंदर कर दो, हाँ प्याला उठा के अंदर कर दो। जी अभी जो है इन लोगों को बांध के सफाई भी मैंने फिर से दोबारा से की है, और करा के इनको सबको पानी वानी खाना वाना सबको दे दिया। तो अभी क्योंकि अब इनका माशाल्लाह चलना फिरना सही हो गया है,
تو اس لیے جو ہے ان کو واپس باندھ دیا ہے، ورنہ پھر یہ چلتے پوری چھت پہ گھوم رہے ہوتے ہیں اور مسلسل جو ہے چیزیں گندے کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اس لیے پودے انہوں نے مجھے دیکھیں یہ توڑ تاڑ کے نیچے پھینکا ہوا ہے، انہوں نے کیا ہے اس کا بھی کباڑا۔ تو یہ مسئلہ ہے، ابھی میں تھوڑے سے وہ پودے توڑتا ہوں، پھول وغیرہ جو ہے اگر ہاتھ میں آ جائے میرے تو توڑ کے ذرا سا ان کو دیتا ہوں کھانے کے لیے، اگر کھا لیں تو اچھا ہے، تو تھوڑا سا ہری چیز بھی مل جائے ان کو۔ کوشش کرتا ہوں اوپر چڑھ کے پھر توڑوں یہ۔ جی آپ نے دیکھا پتے وتے سب توڑ تاڑ کے ابھی اوپر چڑھ کے پتے توڑے اور پتے توڑ کے ابھی سب ان کو دے دیے ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ بہتری آئے گی۔ اب کچھ اب ہمارے ملک میں بہتری آئے گی، اب کچھ بہتر ہوا، صاف ستھرا، پلنگیں بھی ہٹ گئیں کیونکہ بہت ہی بری لگ رہی تھیں یہاں پہ، صرف ان کی وجہ سے رکھا تھا، ان کے پیر میں چوٹ لگی ہوئی تھی۔ تو اب ماشاءاللہ پیر ویر بالکل صحیح ہے، اب مزے سے گھوم پھر رہے ہیں یہ لوگ، تب کوئی ضرورت نہیں کسی بھی چیز کی ان کو۔ یہ دیکھیں ان کو کھانا ان کا تو دیا ہے، پتے بھی لا کے رکھ دیے تاکہ یہ وہ بھی کھا لیں سکون سے، اور وہ طوطوں کو دیکھیں میں نے پتے دیے، کھانا دیا، ان کو پتے بھی دیے، تو ماشاءاللہ وہ پتے بھی کھا رہے ہیں زبردست طریقے سے۔ اب ہماری کیاریوں کا حال دیکھتے ہیں کہ بھائی ابھی ہم نے یہاں جو گڈھا تھا اس کو بند تو کر دیا ہے بالکل، تاکہ کچھ نہ ہو، اللہ کرے یہ دوبارہ سے نہ آئے چوہے صاحب جو تھے جو صبح نازل ہو گئے تھے۔ پودے کا اشر آپ دیکھ رہے ہیں، یہ والا حصہ تو میں نے پورا گنجا کر دیا ہے، ابھی یہ رہ گیا ہے، وہ بھی بھائی آ گیا تھا تو اس نے پکڑ کے، آپ دیکھا آپ نے کہ کس طرح سے کیا، ورنہ میں اکیلا تو شاید کر بھی نہیں جاتا اور نیچے لڑک جاتا فوراً یہاں سے۔ تو خیر اب انشاءاللہ تعالیٰ یہ رہ گیا ہے، یہ خان سے کہتا ہوں کہ توڑ کے تو باقی چیزیں تو انشاءاللہ۔ جی آج کی ایک چھوٹی سی بات عرض کرتا ہوں، مولانا جلال الدین رومی جو ہے ان کا ایک قول ہے کہ صرف پیسہ ہی جو ہے وہ رزق میں شامل نہیں ہوتا ہے، بلکہ علم، ادب، چہرہ، اولاد، یہ سب چیزیں، اور سب سے بڑھ کر بہترین دوست، یہ بھی جو ہے آپ کے رزق میں شامل ہوتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ جن کو یہ سب چیزیں دیتا ہے، نوازتا ہے، یا ان میں سے کوئی ایک چیز بھی نوازتا ہے، تو وہ اپنے آپ کو بہت زیادہ دولت مند سمجھے کہ میں الحمدللہ بہت اچھا ہوں، ورنہ کسی کے پاس تو بہت دولت ہوتی ہے، پیسہ ہوتا ہے، لیکن اس کے پاس باقی چیزیں نہیں ہوتی۔ تو فائدہ ایسی چیزوں کا جس سے نہ آپ کے پاس کوئی دوست ہو، نہ اولاد ہو، نہ علم ہو، نہ ادب ہو، نہ کسی سے بات کرنے کا سلیقہ ہو۔ جب کچھ بھی نہیں ہے تو پھر آپ کے پاس دولت کسی کام کی نہیں ہوتی۔ اس چھوٹی سی بات کے ساتھ ہی میں جو ہوں آپ سب سے اجازت چاہوں گا، کل ایک نئے بلاگ میں شامل ہوں گے ہم لوگ انشاءاللہ، آپ کے سامنے ایک نئی ویڈیو لے کر آئیں گے۔ ہمارے اس چینل کو سپورٹ کریں، سب کو سپورٹ کریں، مجھے، میری فیملی کو، سب کو دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں، ہم سب کو اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں۔ پھر انشاءاللہ ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ السلام علیکم۔